حیدری حسینیت زندہ باد یزیدیت مرد آباد ایک بار مل کے بولو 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 سخی لال قلندر علی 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 حیدر بسم اللہ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم جیو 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 ہاں صاحب جیو بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین واجی والے صاحب یا علی مظہر اللہ جائب تجدہ ہوا لک فی النوائب ماشاءاللہ کل ہم و غم سینجلی کل ہم و غم سینجلی بے عظمت کا یا اللہ بے نبوت کا یا محمد بے ولایت کا یا علی یا علی یا علی تدرکنی فی سبیل اللہ مل کے نعرہ حیدری ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ایک بسم اللہ معلوم میں حالے تک میرے ذہن چ کوئی نہیں کہ میں کی پڑھنا مولا رحمت کرے گا بسم اللہ تو مولا وارث نے ایک واقعہ میں پہلے ایک سنا جی بسم اللہ کہ ایک بھی گروپ ایسی جنہاں دی ہمیشہ زندگی دی خواہش کور چ لے گئی ہے انہاں نو تے پوری نہیں ہوئی جی وہ خواہش کی سی کہ کسے طریقے علی دی مگر بین لیٹ کروائی ہے کسے طریقے پیر دی بھی نہیں پوری ہوئی کسے طریقے علی دی مگر بین لیٹ کروائی ہے انہوں نے اسے وقت آ کے سوال کیتا سی نا کہ کیڑے بچے دیندے نے تے کیڑے انڈے دیندے ٹھیک ہے اس وقت آ کے سوال کرتے سن پھر انہوں نے بھی سوال کیتا آ کے مولا انج وضو کر کے مصلی جا رہے ہیں کہ یا علی ایک سوال ہے صدقے جامع مولا بسم اللہ تیرے منن والے تم ہی صدقے واہ واہ کہ مولا نے بغیر توقف دے پتہ ہے کہ میں مصلی کی طرف جا رہا ہے تو کہتے ہیں پوچھو تاڑے سوال کرنا ہی دے رہا واہ واہ کہ کیڑے کیڑے دوزخی نے تے کیڑے کیڑے جنتی نے کیا ہوتے وہ سچا گے نا ہوتے ٹائم لگے گا کیڑے کیڑے جنتی نے تے کیڑے کیڑے دوزخی نے تے مولا نے جو وضو والے ہاتھ میں چھوڑ دیا کہتے ہیں قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں مجھے کی جان ہے دوزخ ہے ہی صرف میرے دشمن کے لیے ہے ہی صرف میرے دشمن بابا سے بلند کر اور ایسے مادن جو پڑھ کتے ہے نا تسی بھی وہی پڑھ دیو کوئی ایشو نہیں ہے بسم اللہ ہر پھول دی اپنی قرآن جدوں پڑھیا نا ادوں ایمان تالا تسی پڑھو وہی پڑھو جو تساں پڑھنا سی ہو ایسے مادن ولایت دا ایک نگینہ بسم اللہ
मेरे दूसरे इमाम बाबा जी मौला इमाम हसन को दो मनता दार आ गए मन्ना ना रे जी जी बिस्मिल्लाह ते नाल मुस्कुरा रहे ने ते आए ने ते मौला ने पूछते ने कि मौला एक सवाल है आप फरमांदे ने सवाल मैं दसांगे तुसां करना वाह वाह कहने ने नहीं मौला सानू पता है तुहानू हर गल दा पता है लेकिन एवें एक अपने ईमान नू ताज़ा करने वास्ते जी जी बोल बिस्मिल्लाह क्योंकि मौला सवाल हो ये जेड़ा तुहाडे बाबे ते होया सी जी सवाल हो ये जरा बाबे तो है जेड़ा तुहाडे बाबे ते होया सी लेकिन दरे इलम दे पुत्र हो सुभान दरे इलम दे बेटे हो जवाब मौला उहदे तो मुख्तलिफ हो गए वाह वाह आप फरमा रहे बोलो कि मौला ओही के केड़े बच्चे देंदे ने ते केड़े अंडे देंदे ने सवाल है ही है मौला जवाब मुख्तलिफ हो गए मौला फरमाते ने अच्छा मुस्कुरा के कहते ने अच्छा जाओ जो निगल के खाते हैं वो अंडे देते हैं जो चबा के खाते हैं वो बच्चे देते हैं। जो निगल के खाते हैं वाह जी वाह वो अंडे देते हैं जो चबा के खाते हैं वो बच्चे देते हैं बड़े खुश होए दरूद पढ़े उन्हें ते दूसरा कहता है जरा दूसरा नाल ओदा दोस्त वो कहता है आप पूछते हैं कि हाँ भाई तू वो कहता मौला सवाल मेरा भी यही है जवाब मेरा भी यही है। सवाल मेरा भी यही है मौला जवाब और मुख्तलिफ हो गए आप फिर मुस्कुराए तो मुस्कुरा के कहते ने अच्छा जाओ जो दूध देते हैं वो बच्चे देते हैं जो दूध नहीं देते वो अंडे देते हैं क्या बात है, क्या बात है। सुभान अल्लाह बाबा ने बुलंदर सलावत ये वो कराना है वाह वाह कि वड्डे तो वड्डा सवाल आया है कहाँ लोग है छोटे तो छोटा आया है कहाँ लोग है माशाल्लाह इलाजपाल कराना इलाजपाल कराना इलाजपाल कराना ते मैनू जेहन दे विच पे आंदा है कि एक शेर वाह वाह मैं ऐसे लड़ी दे सतमें फुलदा जी कि मौला दा एक मलंग खलोते है ते एक बंदा आके कहता यार कहते ने कि अली एक रकाब च पैर पांदा सी ते दूसरी रकाब जान लग्या कुरान खत्म हो जांदा सी ये किंज हो सकदा मलंग ने जेड़ी अपनी जुबान चों नु जवाब दिता है वो मैं तुहाडे सामने बाबा दे बुलंद सलावत